मैं भाइयों का मशहूर हूँ तो यहाँ पर हमें कवर कर रहे हैं, कवरेज दे रहे हैं। आज का दिन पाकिस्तान और पंजाब के लिए बड़ी अहमियत का हामिल है, मगर आप देखें कि मेरा ख्याल है ये आमरीत का अभी भी तसलसल है। मैं एक उम्मीदवार हूँ इमरान खान का, जिसका विजन लेकर हम सब चल रहे हैं। तो मेरा एक्सपेक्टेशन थी, मैं एक पॉलिटिकल वर्कर हूँ, जिस तरह से मुझे वहाँ से गुजरना पड़ा है, ये मेरे लिए भी बड़ी शर्मनाक बात है। और मेरा ख्याल है जो इस वक्त इक़्तिदार में आना चाहते हैं उनके लिए भी ये लम्हा फ़िक्रिया होना चाहिए। मेरे साथ मेरे MNA डॉक्टर निसार अहमद जट भी हैं। हम यहाँ पर आए हैं, हम चाहते हैं कि इन सब नामसाइद हालात के बावजूद हम इस जमहूरियत जो मैनेज्ड और मैनूवर्ड डेमोक्रेसी है, इसको हम आगे लेकर चल सकें और हमें कानून और आइन के मुताबिक हमें जो है वो इंसाफ मिलना चाहिए और हम चलें। आज का जो दिन है हमारे लिए बड़ा अहम है। इंशाल्लाह हम आपको भरपूर तरीके से आपकी आवाम की नुमाइंदगी करेंगे, क्योंकि आवाम ने हमारे हक में फैसला दिया हुआ है। अगर आज अल्लाह करे हमारे ओवरसीज़ वोटर्स का भी होता तो इनको अंदाज़ा हो जाता कि ये कहाँ पर खड़े हैं। असल जो अवाम ताकत होती है, राज होता है और अवाम के दिलों में होता है। मैं गुजारिश करूंगा, क्योंकि हमने इस अजलास के बाद भी बात करनी है, मैं चाहूँगा कि डॉक्टर निसार साहब जो आज आए हैं, जिन्होंने साबिक वज़ीर दाखिला को यहाँ पंजाब से बेदखल किया है, ये भी बात करें। जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका जी। जी बहुत बहुत शुक्रिया आप दोस्तों का। जब मैं यहाँ सुबह पहुँचा हूँ और क्योंकि आपको मालूम है राना आफ्ताब अहमद खान साहब चीफ मिनिस्टर के जो है वो हमारी जमात की तरफ से उम्मीदवार हैं, और जब हम यहाँ पर पहुँचे हैं तो हमें अफसोस इस बात का हुआ है कि माल रोड पर ही हमें रोक लिया गया। और माल रोड से जो है वो एंट्रेंस जो है उन्होंने कहा जी आपने पैदल जा सकना है, आपकी गाड़ियां नहीं जा सकती। मतलब कि आप कि इस नैच तक पहुंच गए हैं, आप इतनी रुकावटें क्रिएट कर रहे हैं। इस तरह ईवान नहीं चलते। हम समझते हैं कि अगर आपने पंजाब के ईवान को आगे लेकर चलना है तो अपोजिशन आपका सबसे बड़ा सरमाया है। आपने अपोजिशन को साथ लेकर चलना है और इंशाअल्लाह ताला हम जो अपोजिशन आएंगे और ये साबित करेंगे कि हम पंजाब और पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करना चाहते हैं। हम किसी को खुला मैदान नहीं देंगे। हम इंशाअल्लाह ताला टफ मुकाबला करेंगे, इनका सामना करेंगे। और देखें आज के दिन पर मियां असलम इकबाल साहब को यहाँ होना चाहिए था, उन्हें नहीं आने दिया जा रहा। हमारे अरकान को नहीं आने दिया जा रहा। अहमद भट्टी साहब हैं उनको नहीं आने दिया जा रहा। इस तरह अगर आप हाउस चलाएंगे तो हाउस नहीं चलेगा। इंशाअल्लाह ताला आज के दिन पर हम सब इकट्ठे हुए, हम राना आफ्ताब अहमद खान साहब को सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर आए हैं। इंशाअल्लाह ताला पंजाब की जो अपोजिशन होगी वो ये बात साबित करेगी कि पंजाब जो है वो अपोजिशन के सर पर इंशाल्लाह आगे चलेगा। पंजाब के साथ साथ मरकज में सदर को प्रेसिडेंट को तनकीद की जा रही है कि उन्होंने अभी तक कौमी असम्बली का इजलास नहीं बुलाया। जो उसमें बात यह है कि सदर एक आइनी ओहदा है, वो किसी पार्टी का नहीं होता है। उन्होंने कानून और ज़ाब्ते के मुताबिक कहा है कि जब तक ये हाउस मुकम्मल नहीं होता ये चलता नहीं है। यही मेरा पॉइंट ऑफ ऑर्डर पहले दिन पे था कि अगर ये हाउस मुकम्मल नहीं है, आप इसी पे ले लें कि अगर कोई मेंबर रिजर्व सीट्स में आके कह देता है कि मैं तो उम्मीदवार था, तो आपने कैसे ये कर लिया है, तो सारा जो है ना अंडर प्रोटेस्ट हमने ये इसमें शामिल हुए हैं। और ये आई थिंक वील हैव टू गो टू द कोर्ट ऑफ लॉ आल्सो फॉर डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस और इसको लीगल करने के लिए। साहब ने कहा अपोजिशन के साथ जो है एक रिलेशन का और उसके बगैर काम नहीं चलता। तो पहले भी तो मरकज और पंजाब में आप अपोजिशन के बगैर चलाते रहे हैं, उनके रिलेशन सियासी इंतकाम भी हुआ, तो उस पर आप फ्यूचर में क्या नहीं, देखें सियासी इंतकाम ख़त्म होना चाहिए। ये डॉक्टर साहब तो नहीं बता सकते थे जिन नामसाइद हालात में इन्होंने इलेक्शन लड़ा है कि इन पर हर रोज़ नया मुकदमा किया जाता था। और पुलिस का काम ये नहीं है कि उन्होंने वोट मांगने हैं, पुलिस का ये काम नहीं है कि हमारे चादर और चारदीवारी को पामाल करना है। इनकी बीवी मेरी छोटी बेटी है,
تو وہ بیچاری جو تھی، ان کو گھروں میں جب ریٹ ہو، ایک تھانہ جاتا تھا دوسرا آ جاتا، دوسرا جاتا تیسرا آ جاتا تھا. تو ہماری والدہ چوری لیاس صاحب کی بیوی، وہ ان کو ایک سائڈ پہ کر کے معصوم بچوں کو سائڈ پہ کر کے تھے. یہاں تو اتنی جو بربریت تھی، اتنی تو مقبوضہ کشمیر میں نہیں تھی. ہم ووٹ مانگنے جا ہی نہیں سکتے تھے. پولیس ہمارے پیچھے ہوتی تھی، ڈاکٹر صاحب موٹر سائیکل پہ آتے تھے تو واپسی پہ رکشے بھاگتے تھے. اور اگر ہم ہمت نہ کرتے تو انہوں نے سوچا ہوا تھا کہ ہم نے ان کا الیکشن چینج کرنا ہے. دو ہی پارٹیز ہیں اس وقت، ایک 8 فروری والی ہے، ایک وہ جو ہے 47 والی ہے. آج اگر 180 سیٹیں ہم جیتے تھے تو ہمیں ہمارا حق دینا چاہیے. اس پہ امپارشل قسم کمیشن بن کے اس پہ دیکھیں. اگر ایسے تو یہ بتائیں رانا صاحب، یہ بیسیکلی اس وقت جو حکومتی جماعت برسر اقتدار آ رہی ہے، یہ کہا جا رہا ہے کنٹینیوٹی ہے اسی چیز کی. بالکل ہے. لیکن ایسی کنٹینیوٹی سے آپ آنے والے دنوں میں کیا توقع رکھتے ہیں ایز اے چیف منسٹر مریم نواز سے؟ نہیں، وہ کیوں، میں چیف منسٹر میں بنوں گا ووٹ ہوگی تو. آپ نے اس کو کیسے بنا دیا پہلے ہی؟ نہیں، پرزمپشن ہے نا، پرزمپشن آپ نے خود ہی کر دیا پرزیوم کے. میں کہتا ہوں یہ تو میرے عزت ذلت میرے رب کے ہاتھ میں ہے. اس طرح اگر ان کے نمبر دیکھیں، اگر یہ آج سیکرٹ بیلٹ ہو جائے، ڈویژن نہ ہو تو آپ کو ظاہر ہو جانا تھا. رانا صاحب، ابھی عظمیٰ بخاری صاحب پریس کانفرنس کر رہی تھی، وہ کہہ رہی تھی مریم نواز کی توہین برداشت نہیں کی جائے گی، اس کو ہماری دھمکی سمجھیں. یہ پیپلز پارٹی کے دور میں بھی یہی کہتی ہوتی تھی، ایک روٹین ہے، مطلب یو آر پیڈ فار اٹ. ہم نے ساری سختیاں برداشت کر کے یہاں پہنچے ہیں، اس کے باوجود بھی ہم ہاؤس کے تقدس کو بحال رکھنا چاہتے ہیں. بتائیں کہ جب اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہوا تو اسپیکر کے لیے آپ کی جماعت کی طرف سے ووٹ تھے 96، جبکہ ڈپٹی اسپیکر کے لیے آپ کے ووٹ ہوتے ہیں 103. کیا آج بھی یہ دیکھنے کو ملے گا کہ آپ کے جو ووٹ ہیں وہ دوسری جماعت کو نہیں، آج وہ نہیں ہونی ہے، ڈویژن ہو جانی ہے. اگر کوئی فلور کراس کرے گا تو وہ ڈسکوالیفائی ہو جائے گا. ڈویژن ہونی ہے، بیلٹ نہیں ہونا ہے. اچھا رانا صاحب، دوسری کسی جماعتوں سے رابطہ کیا؟ لبیک کی ایک نشست ہے، وہ ہمارے ساتھ ہی ہیں. وہ آپ کو ووٹ دیں گے؟ نہیں دیں گے، کیوں نہیں دیں گے. جو بھی ذہی شور انسان ہے، جو محب وطن پارٹی ہے، جو محب وطن شہری ہے، وہ ہمیں ضرور ووٹ دے گا. تھینک یو جی. تھینک یو. میں بھائیوں کا مشکور ہوں تو یہاں پر ہمیں کور کر رہے ہیں، کوریج دے رہے ہیں. آج کا دن پاکستان اور پنجاب کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہے، مگر آپ دیکھیں کہ میرا خیال ہے یہ آمریت کا ابھی بھی تسلسل ہے. میں ایک امیدوار ہوں عمران خان کا، جس کا ویژن لے کر ہم سب چل رہے ہیں. تو میرا ایکسپیکٹیشن تھی، میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں، جس طرح سے مجھے وہاں سے گزرنا پڑا ہے، یہ میرے لیے بھی بڑی شرمناک بات ہے. اور میرا خیال ہے جو اس وقت اقتدار میں آنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی یہ لمحہ فکریہ ہونا چاہیے. میرے ساتھ میرے ایم این اے ڈاکٹر نثار احمد جٹ بھی ہیں. ہم یہاں پر آئے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ان سب نامساعد حالات کے باوجود ہم اس جمہوریت جو مینجڈ اور مینوورڈ ڈیموکریسی ہے، اس کو ہم آگے لے کر چل سکیں.